आइटा अपने असातिज़ा के जायज़ हुकूक़ को हासिल करने के लिए जद्दोजहद करेगी और उसके साथ साथ तालीमी इदारों में अखलाक़ी मियार को परवान चढ़ाने का काम वो ज़ोर व शोर से करेगी। ये असातिज़ा का उसकी ताज़ीम क्या होती है, इसका एक असातिज़ा की इमेज किस तरह की होनी चाहिए समाज में? तालीम का जो तिजारतीकरण हुआ है, कमर्शलाइजेशन हुआ है और आज तालीम को कमोडिटी समझा गया है, इसकी वजह से असातिज़ा के मुकाम को कुछ हद तक उस मुकाम को मजरूह करने में इस तरह का निज़ाम तालीम जिसमें उस्ताद या मालिम का रोल को सिर्फ इस हद तक महदूद किया गया है। उस्ताद का मुकाम वो मर्तबा वाकई हमारे जहन में वो बाकी है या वो मर्तबा किसी सियासतदान ने ले लिया है या किसी पुलिस ऑफिसर ने या किसी न सिर्फ यतीम बल्कि कोई और जो समाज का जिम्मेदार है उसके लिए हम उस्ताद से ज़्यादा बेहतर उसको मानते हैं। वालिदैन तालीम के बदले में पैसा दे रहे हैं और वालिदैन ये समझते हैं कि तालीम भी ऐसी ही कमोडिटी है जैसे मार्केट में कोई ग़िज़ाई अजनास या कमोडिटी मिलती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम नाजरीन का ज़ूम मीडिया बेदर में इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल्ला आज़ाद मुदस्सिर और मेरे साथ हैं मोहम्मद अल्ताफ़ अमजद साहब, बहैसियत आइटा सैक मेंबर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। जिस निज़ाम तालीम का मकसद ये हो कि वहाँ से ट्रेंड लेबर्स तैयार हो, क्लर्क्स पैदा हो, इस निज़ाम तालीम का अगर ये मकसद है तो जाहिर सी बात है वहाँ मौल्लिम का रोल बहुत ही महदूद है। दूसरा, क्योंकि तिजारत या प्राइवेटाइजेशन तिजारतीकरण जो हुआ है उस वजह से यहाँ एक पूरा स्कूल का सिस्टम को आप समझिए कि वालिदैन तालीम के बदले में पैसा दे रहे हैं और वालिदैन ये समझते हैं कि तालीम भी ऐसी ही कमोडिटी है जैसे मार्केट में कोई ग़िज़ाई अजनास या कमोडिटी मिलती है, तो इसकी कदर व कीमत भी कम हो गई है। पेरेंट्स कहेंगे कि हम पैसा दे रहे हैं, मैनेजमेंट कहेगा कि हम तालीम दे रहे हैं इसलिए पैसे लेंगे, और टीचर को स्टूडेंट्स इस नजरिए से देखेगा कि ये तो एक कंपनी में काम करने वाला मुलाजिम है जिसको एक काम दिया गया है, वो अपना काम कर रहा है, लिहाजा स्टूडेंट और टीचर में वो रिलेशन और बॉन्डिंग पैदा नहीं होगी जो रूहानी तौर पर होना चाहिए थी। और इस वजह से एक स्टूडेंट अपने टीचर को सिर्फ ये एक एम्प्लॉय के हैसियत से देखेगा और उसको पता है कि इस उस्ताद का जो रिमोट कंट्रोल है वो किसी और के हाथ में है, लिहाजा ये टीचर का रोल उसके नजर में कम होगा। तो एक प्राइवेटाइजेशन की वजह से और निज़ाम तालीम के मकसद को भूल जाने की वजह से ये सिचुएशन और ये सिनेरियो क्रिएट हुआ है, तो ये एक असर है। दूसरा ये है कि ग्लोबलाइजेशन होने के बाद हर चीज़ को एडवर्टाइजमेंट की लैंग्वेज में बोला जाने के बाद और फ्री मार्केट कॉन्सेप्ट के आने के बाद ये तिजारत का जो असर है ये एजुकेशन सेक्टर पर भी बहुत ज़्यादा पड़ा है, और जिसकी वजह से हम देखते हैं कि इसको भी एक खिदमत के इदारों के बजाय किसी और चीज़ के जरिए किसी बहुत बड़े एक कंपनी के रूप में देखा जा रहा है। तो ये एक वजह है जिसकी वजह से इस आज के हालात पैदा हुए। यानी कि आप ये इस तरफ के इशारा देना चाह रहे हैं कि जो तालीम हमारी है कि ग़िज़ाई अजनास की कमोडिटी की तरफ जा रहा है और जो तालीम स्टूडेंट्स जो लेने जा रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ ज़रिया आमदनी के लिए बल्कि ना कि इल्म हासिल करने के लिए। तो ये एक कहीं ना कहीं हमारे जो एजुकेशन का जो मकसद है, तालीम हासिल करने का जो मकसद है वो कहीं ना कहीं ख़राब होता जा रहा है। उसकी रूह को हम बिल्कुल ख़राब करते जा रहे हैं। मगर ये भी कहा जा रहा है कि असातिज़ा कराम जो हैं वो उनके जो अव्वलीन फ़र्ज़ है दर्स व तदरीस वो उससे कहीं ना कहीं
हालांकि वो अपने फर्ज मनसबी पर कायम हैं, मगर अव्वलिन फर्ज से वो सुबकदोश होते जा रहे हैं। वो दर्स व तदरीस जो तलबा तक पहुंचाना है, जो इल्म पहुंचाना है, वो कहीं ना कहीं बताया जा रहा है, और वो नजर भी आ रहा है कि वो असातिज़ा कराम अपनी अव्वलिन फर्ज से क्यों दूर होते जा रहे हैं। जी, इसकी पहली वजह तो ये है कि खुद हुकूमत की जानिब से असातिज़ा इकराम को बहुत सारे ऐसे गैर तदरीसी काम तफवीज़ किए जा रहे हैं जो कभी इनकी जिम्मेदारी नहीं रही। जी। और दूसरी बात ये है कि आए दिन मुख्तलिफ हालात की वजह से भी हुकूमत को कहीं ना कहीं ये मजबूरी भी लायक है कि वो असातिज़ा को इन कामों का हिस्सा बनाएं। और तीसरी चीज़ ये है कि बहुत मर्तबा ऐसा देखा गया है कि इंतज़ामिया हो या हुकूमत हो या कभी कभी औलिया तलबा या वालिदैन हो, वो भी असातिज़ा से कुछ ऐसी चीज़ों की तवक्कुआत करते हैं जो उनके दायरे कार में नहीं है, जिसकी वजह से उन्हें अपनी असल जिम्मेदारी से हटकर दीगर कई काम करने पड़ते हैं। देखिए, हमारी जो निसाब है, हमारा जो सिलेबस है, सिलेबस के अंदर तो ये दिखाया जाता है कि जो चैप्टर्स दिए हुए हैं वो कितने घंटे में कितने असबाब ख़त्म करना है। इस लिहाज से साल भर में हमको पूरा जो सिलेबस कंप्लीट करना है, कितने घंटे में ख़त्म किया जाना है, कितने दिन में, कितने महीनों में, ये सारी चीज़ें फिक्स्ड होती हैं। मगर आप जैसे बता रहे हैं कि कुछ जो असाइनमेंट्स दिए जाते हैं गवर्नमेंट की जानिब से, ये पहली बार थोड़ी हो रहा है। ये काम तो पहले भी हुआ करता था, पहले भी असातिज़ा कराम को ये काम दिए जाते थे। ऐसा नहीं कि ये पहली मर्तबा हो रहा है। मगर पहले के काम में और अब के काम में ऐसा क्या फ़र्क आ गया है कि पहले जो तालीम दी जाती थी उसमें तलबा कई तालीम याफ्ता नज़र आते थे, मगर इस बार इसी नज़रिए को इसी असातिज़ा कराम वही काम कर रहे हैं, मगर नज़रिया लोगों का असातिज़ा के तहत बदल रहा है। ऐसा क्या फ़र्क है दोनों में? जी, देखिए, मैं समझता हूँ कि पहले जो काम दिए जाते थे हुकूमत की जानिब से मुअल्लिमीन और मुअल्लिमात को, जी, वो सिर्फ ये होता था कि 10 साल में एक मरतबा मर्दमशुमारी सेंसस कर लें, जी, और 5 साल में एक मरतबा इलेक्शन बल्दियाती या फिर मुकामी इदारों की या फिर असेंबली या फिर ऐवानों की जो इलेक्शंस होते हैं वो इलेक्शंस करवाना होता था। इसके अलावा दीगर काम उन्हें तफवीज़ नहीं किए जाते थे। इसके बरक्स आज के ज़माने में आप देखें, जहां बहुत डायनामिक हालात हैं, तो पिछले कोविड में आपने देखा कि कोविड के सर्वेस के लिए, कोविड पेशेंट्स की रहनुमाई के लिए टीचर्स को रखा गया। जी, बॉर्डर्स पे टीचर्स को ड्यूटी के अंजाम देना पड़ा, जिसके वजह से कई टीचर्स अमवात का शिकार हो गए। तो आज कोविड के नाम पर या फिर गवर्नमेंट के हेल्थ स्कीम्स के कई इनिशिएटिव्स को लेकर, पोलियो है और डिप्थीरिया के वैक्सीन्स हैं, फिर कोविड के वैक्सीनेशन का प्रोग्राम है, और इसके अलावा आज असातिज़ा को वोटर्स अवेयरनेस कैंपेन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है जी। और इसका बहुत ज़्यादा क्लाइमेक्स ये होता है कि बहुत सारे असातिज़ा को ज़बरदस्ती BLO की ड्यूटी असाइन की जाती है, जिसमें रिसेंट हाल ही में आपने सुना होगा कि वोटर ID को आधार से लिंक करने के लिए अचानक एक टारगेट दिया गया, और उसको पूरा करने के लिए, उसकी तकमील करने के लिए हमने ये देखा है कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट से और एडमिनिस्ट्रेशन से इस हद तक फोर्स और दबाव डाला गया कि मैं पर्सनली बहुत सारे असातिज़ा को जानता हूं जिनकी BP और शुगर हाई हो गई BLO के इस काम की वजह से, और कई एक लोगों ने रेसिग्नेशन भी इसलिए दिया कि अब वो इतना ज़्यादा प्रेशर में काम कर रहे थे। अब बताइए कि उनकी असल तवज्जो मदरसे में या तालीम में या फिर तलबा पर कैसे होगी। तो इस तरह का एक बहुत बड़ा बदलाव और चेंज पहले के मुकाबले में अभी ज़्यादा आया है। असातिज़ा को तदरीस के अलावा बहुत सारी गैर तदरीसी जिम्मेदारियां सौंपी जा रही हैं जो कि उनकी जिम्मेदारी नहीं है, और जिसका असर
طریقہ تدریس بلکہ پورے پروسیس پر ہو رہا ہے، اور طلبہ اقتصابی سطح پر، اقتصابی طور پر وہ پیچھے رہ جا رہے ہیں۔ تو جہاں ٹیکنیکل طور پر دیکھیں گے تو کسی مثال کے طور پر کسی اسکول میں 100 طلبہ ہیں انرولڈ، اور وہاں پر اساتذہ کرام کی جو تعداد ہے 5 یا 6۔ اب ان میں سے جو دیگر جو تفویضات دی جاتی ہیں، اسائنمنٹ دی جاتی ہیں، تو ان میں سے یہ آدھا اسٹاف کو تو کام دیا جاتا ہے، آدھا اسٹاف جہاں پر 6 ہے تو وہاں پر 3 اساتذہ کرام جہاں پر ہنگامی کام ہو، ایسا نہیں کہ تمام کام کو آدھا اسٹاف کو ترتیب دی جاتی ہے، جہاں پر اس طرح کی جو BLO ورک میں جیسا اس بار ہوا ہے کم سے کم آدھے اسٹاف کو کام دیا جائے۔ تو 100 طلباء میں جو 6 بچے ہیں تو وہ اس میں سے 6 میں سے 3 ٹیچر BLO ورک کے لیے چلے گئے، اب 3 ٹیچرز ہیں جو 100 طلباء کو پڑھانا ہے۔ تو یہ کمی کہاں ہو رہی ہے؟ کیا یہ جو مخلوعہ جائیدادیں دکھائی جا رہی ہیں کہ ابھی وہاں پر 100 طلباء کے لیے 2 جائیدادیں باقی ہیں بھی، مگر وہ ویکنٹ نہیں بھر پا رہے، اس کی بھرپائی نہیں ہو پا رہی ہے، اور TT CT ایگزام تو برابر ہو رہے ہیں اپنی جگہ پر، پھر بھی یہ بھرپائی کیوں نہیں ہو پا رہی ہے؟ جی، بہت صحیح سوال ہے آپ کا کہ ویکنسیز بہت زیادہ ہیں، ریکروٹمنٹ بہت کم ہو رہے ہیں۔ ریکروٹمنٹ کا فریکوینسی دیکھیں گے تو ایک نوٹیفیکیشن کے بعد جتنا وقت ہمیں لگ جاتا ہے کہ نوٹیفیکیشن ہونے 1 مہینہ لگ جاتا ہے، پھر اپلیکیشن بھرنے 2 مہینے اور لگتے ہیں، امتحانات آتے 2-3 مہینے اور لگ جاتے ہیں، اس کے بعد سلیکشن اور لسٹ وغیرہ ہوتے یہ پورا پروسیس ہے جس کی 1 سال سے زائد دن لگ جاتے ہیں، بلکہ 1-2 سال بھی لگ جاتے ہیں، اور کبھی کبھار کوئی آبجیکشن بھی آتا ہے، اسٹے آرڈر آ جاتا ہے جس کی وجہ سے پھر قانونی مداخلت ہوتی ہے اور اگین یہ مسئلہ اور لیت و لال میں پڑ جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے پورا تعلیمی عمل متاثر ہوتا ہے، اور یہاں ویکنسیز جیسے جوں کے توں رہ جاتے ہیں۔ ایک چیز البتہ یہ ہے کہ گورنمنٹ یا سرکار یا حکومت ان مخلوعہ ویکنسی جائیدادوں پر گیسٹ ٹیچرز کو تعین کرتی ہے، لیکن وہ بھی سال کے اس کو تعلیمی سال کے آغاز سے قبل اس کو تیاری کر لینا چاہیے، لیکن جون گزر جاتا ہے، جولائی آتا ہے، تب ہوتا ہے کہ گیسٹ ٹیچرز آتے وہ جون جولائی اور اگست ختم ہو جاتا ہے، تو اس لحاظ سے بھی وہاں بہت زیادہ بچے اسٹوڈنٹس متاثر ہو جاتے ہیں اور وہ تعلیمی عمل میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ یہ سرکاری اور نہ صرف یہی بلکہ انرولمنٹ میں بھی متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں پر اساتذہ کی جو تعداد ہے وہ کم ہے، اور آگے گیسٹ ٹیچر کب آئیں گے، کتنے آئیں گے، اس کا بھی کوئی اندازہ نہیں۔ دیکھا گیا ہے کہ سرکاری اسکولوں میں جب ہم انرولمنٹ کے لیے اولیاء و طلباء سے ہم رجوع ہوتے ہیں تو ان کا پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ سر جس اسکول میں آپ ایڈمیشن کی بات کر رہے ہیں ان اسکولوں میں 6 سبجیکٹس پڑھانے کے لیے 2 یا 3 ہی ٹیچرز موجود ہیں، جبکہ 6 سبجیکٹس آپ پڑھائیں گے کیسے؟ اور 6 میں سے ایک تو ہمیشہ کہیں نہ کہیں میٹنگ اور ٹریننگ میں رہیں گے، ایک آدھ کوئی اگر پیٹرنیٹی لیو پہ چلے جاتے ہیں تو رہ جاتے ہیں 1 یا 2 ٹیچر، تو ان کا سوال یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کا مستقبل سے کھلواڑ کون کر رہا ہے؟ تو یہاں ہم بہت حد تک لاجواب ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ایڈمیشن کا، داخلوں کا بھی تناسب بہت زیادہ گرتا جا رہا ہے۔ ہم جہاں پر آئٹا میں نہ صرف ان سروس ٹیچرز کی بات کرتے ہیں بلکہ ریٹائرڈ ٹیچرز کی بھی بات کرتے ہیں، جس میں ریٹائرڈ ٹیچرز جو ریٹائرمنٹ کے بعد میں ان کے جو وظیفہ جو شروع ہوتا ہے، کہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ کسی کا 5 مہینے بعد وظیفہ آیا، کسی کا 6 مہینے اور اس سے زائد بھی۔ خیر یہاں پر کسی آفیسر کی شکایت کرنے والی بات نہیں، مگر جو سسٹم ہے اس کو آسان جو کرنا ہے اس کی طرف دھیان دینا چاہیے۔ جیسے کوئی ٹیچر NOC نکالنے کے لیے کئی مسائل ہیں، یا پھر ریٹائرمنٹ کے بعد جو SR کے جو مسائل ہیں اس کو ہم کس طرح سے حل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس میں یہ ہے کہ ریٹائرڈ ٹیچرز کو ہمارا ایک مشورہ یا تجویز یہ ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ کے عین موقع پر ساری چیزیں جمع کرنے میں لگ جاتے ہیں، تو ایسا نہ کریں، بلکہ ریٹائرمنٹ سے 6 ماہ قبل اس کی تیاری کریں، اور اس کے لیے درکار جو ڈاکومنٹس ہیں، جو دستاویزات ہیں، اس کو ایک ایک کر کے مکمل کر لیں،
اور ریٹائرمنٹ کے عین وقت میں ساری تیاریوں کے ساتھ اپنا کام کر لیں تو آپ کا یہ پروسیس بہت آسان ہو جائے گا. اور اس کی کئی مثالیں ہمارے دیگر ٹیچرز بھی ہیں جنہوں نے کام کو بہت آسانی سے کیا ہے. تو اس میں تساہل یا پھر اس میں ٹال مٹول کی وجہ سے عین وقت پر یہ کام آگے بڑھتا ہے اور کبھی کبھی مہینوں اور 6 مہینے سال لگ جاتے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت قسم قصے کی حالت ریٹائرمنٹ کے بعد بعض ٹیچرز حضرات کی ہوتی ہے کیونکہ وہ ایج جو ہے کئی کسی کو کئی بیماریاں لگتی ہیں, دوائیاں کے مجبور رہتے ہیں, تو ایسی صورت میں بھی ہم الرٹ رہنا ہے. جیسے آپ نے بتایا تو اس پر کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. ہاں, جیسے ان سروس میں اساتذہ کرام کو ریسورس پرسنس کی ضرورت رہتی ہے, تو اسی طرح پینشن کے لیے بھی جو مسائل ہیں کسی ٹیچرز کو معلوم ہوتے ہیں, کسی کو نہیں معلوم ہوتے ہیں. کئی اساتذہ کرام صرف درس و تدریس میں مصروف رہتے ہیں, ان کو جو دفتری کام ہوتے ہیں اس کے بارے میں واقفیت نہیں ہوتی ہے. لہٰذا اس کے لیے جو اصحاب وسائل ہیں, ریسورس پرسنس ہیں, اور آئیٹا میں بھی کئی ریسورس ایکسپرٹس ہیں, ماہرین ہیں, ان سے رجوع کریں اور آئیٹا کی بھی جو مقاصد ہیں اس کو سمجھیں اور اس میں جوائن ہونے کی اور خود مطالعہ کر کے اس کے بارے میں واقفیت ہو کر اس کے بارے میں جان کر جوائن ہو جائیں. اور اس جو مقدس پیشہ ہے درس و تدریس کا, اس کو نہ صرف اپنے لیے آسان کریں, نہ صرف اپنے لیے اس کے لیے اس میں راہ ہموار کریں, بلکہ دوسرے جو اساتذہ کرام ہیں, جو ہمارے ساتھی ہیں, ان کے لیے بھی یہ آسان و سہل بنانے کے لیے آگے بڑھیں اور آئیٹا کو جوائن کریں. میں ہمارے الطاف امجد صاحب اسٹیٹ ایڈوائزری کونسل آئیٹا کے ہماری ایک دعوت پر اسٹوڈیو میں زوم میڈیا بیدر کی اسٹوڈیو میں تشریف لائے. میں آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں. اور آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا اور ان جو مسائل پر جو ہم آج بات کیے, ان میں سے آپ کے ذہن میں کوئی اگر سوال ہو تو نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. انشاءاللہ ہم پھر اگلے ویڈیوز میں جو ایجوکیشنل ہمارے جو ویڈیوز ہیں اس پر ہم ان مسائل پر بات کرنے کی کوشش کریں گے اور مزید جو بہتر سے بہتر مسائل ہیں, بہتر اشخاص کو لانے کی کوشش کریں گے. اور اس کے لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ نیچے دیا ہوا جو سبسکرائب بٹن ہے اس کو سبسکرائب کریں اور پسند آئے تو لائک کریں اور کمنٹ میں اپنے سوالات رکھیں. تو دیجیے مجھے اجازت اور میرے ساتھی الطاف امجد صاحب کو. اللہ حافظ.